वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के फ़ज़ाइल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मौत का वक्त अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की महबूब बीवी महबूब थी। महबूब नहीं, खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इकरार किया, ऐ मेरे मौला, तूने अदल का हुक्म किया, मैं सारी बीवियों में बराबरी करता हूँ, पर मेरा दिल आयशा के साथ है, इस पर मेरी पकड़ ना फरमाना। दिल पर तेरा कब्जा है, इसमें आयशा की मोहब्बत है। वो बीवी जिनकी बरकत से तमम मिला, जिनकी गोद में सर रखता हूँ तो वही उतरती है, और किसी भी बीवी की गोद में सर रखता हूँ तो वही नहीं उतरती थी। वो बीवी जिनके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाज उठाए, लाड लडाए, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र में शरीक है, तो दौड़ लगाई जा रही है। आयशा, दौड़ोगी? कहा, दौड़ लगाऊंगी। कैसी प्यारी ज़िंदगी है। मुझे ये बहुत अच्छी हदीस लगती है और इसलिए मैं आप लोगों को भी सुनाना चाहती हूँ कि आप भी इस पे गौर करें। और जब इंसान पढ़ रहा होता है ना, तो ऐसा लगता है जैसे हकीकत देख रहा है। बहुत प्यारी है माशाल्लाह से। दौड़ लगाओगी? कहा, लगाऊंगी। सहाबा को आगे भेज दिया, दोनों दौड़ लगा रहे हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आगे निकल गई। फिर कुछ अरसा गुजरा, एक सफ़र ही था। सहाबा को आगे भेज दिया। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, दौड़ लगाओगी? कहा, लगाऊंगी। दौड़ लगाओ। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे निकल गए तो फरमाया, इस वक्त तुम जीत जाओगे, अब हम जीत गए। ऐसी मोहब्बत जिनकी पाक दामनी के लिए कुरान उतरा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये सूरत नूर का दूसरा रकू का हिस्सा इस माँ की पाक दामनी पर उतरा है। सुभान अल्लाह। जिनसे ज़्यादा मकाम, जिनसे ज़्यादा मोहब्बत कोई नहीं ले सका। सुभान अल्लाह। सिवाय हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के। एक दफ़ा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, जिंदा 100 कुओं पे इतना मेरे अंदर में नहीं उठता उबाल जितना हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पे उठता है, जो इंतकाल कर गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का तज़किरा करते रहते थे। एक दिन मैंने कहा, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बूढ़ी औरत का जिक्र लेकर बैठ जाते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जवान कंवारी बीवियां दे दी, तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग गुस्से से सुर्ख हो गया। कहा, आयशा, खबरदार, आइंदा खतीजा के बारे में कुछ ना कहना। लोगों ने जुटलाया, इसने मेरी तस्दीक की। लोगों ने ठुकराया, उसने मुझे ठिकाना दिया। लोगों ने हाथ छुड़ाया, हाथ खींच लिया तो उसने मुझ पर खर्च किया। ये आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा 1/4 इल्म उम्मत को देने वाली अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप आज दुनिया से जाने का कहा। देखो, मुमकिन है मेरे शर्म में इजाज़त दी हो। जब मेरा जनाजा पढ़ चुको, मुझे ले जाओ। तो चले गए, सॉरी। उस वक्त कहा, रो रो के थोड़ी तर हो चुकी है,
عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجازت لینے کے لیے آئے۔ جنگ جمیل کے بعد حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرم کے باعث ملنے نہیں جاتے تھے۔ آمنے سامنے ہو گئے تھے تو آج آخری دن تھا۔ حضرت تشریف لائے تو کہا اجازت چاہتا ہوں۔ آپ نے اجازت دے دی۔ دیکھا تو زار و قطار رو رہے ہیں تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اماں جان آپ کیوں رو رہی ہیں؟ آپ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبوب بیوی ہے۔ آپ کی وجہ سے آپ کی پاکیزگی پاک دامنی آسمان سے اتری۔ آپ کی گود میں سر ہوتا تو وہی اترتی تھی۔ آپ کو کیا غم ہے؟ کہا عبداللہ مجھے دھوکہ نہ دے، کاش میں نسیہ منسیہ ہوتی، پیدا ہی نہ ہوتی، میرا بھلا دیا جاتا، میرا بولنا بھلا دیا جاتا، میں پیدا ہی نہ ہوتی، میرا بولنا بھلا دیا جاتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل۔ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کے اسلام لانے کی تمنا کی گئی، یعنی مرد یا اللہ ان دو عمروں میں سے ایک دے دے، باقی مجھ سے پوچھے تو میں عمر بن خطاب چاہتا ہوں۔ مانگے گئے۔ بدھ اور جمعرات کی درمیانی رات کو یہ دعا مانگی گئی اور جمعرات کو حضرت عمر علیہ السلام اسلام میں داخل ہو گئے۔ جب یہ مسلمان ہوئے تو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نعرہ تکبیر بلند کیا۔ جبریل آگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ بڑے خوش ہو رہے ہیں عمر کے اسلام پر؟ فرمایا بہت۔ تو جبریل بولے آسمان کے فرشتے بھی خوش ہو رہے ہیں میں عمر کے اسلام پر۔ عرفات کے میدان میں آپ تشریف فرما ہیں۔ 100 لاکھ صحابیوں کا مجمع سامنے ہے۔ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ میرے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ فخر کر رہا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر خاص طور پر فخر ہو رہا ہے۔ یہ وہ عمر ہے جن کے دور میں 44 لاکھ مربع میل میں کلمہ حق بلند ہوا۔ سبحان اللہ۔ یہ وہ عمر ہے جدھر گزرتے تھے تو شیطان راستہ چھوڑ دیتا تھا۔ جدھر سے گزرتے تھے شیطان راستہ چھوڑ دیتا۔ میرے بعد کوئی نبی ہوتا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو عمر ہوتا۔ میں تھوڑا سا ان کا مقام اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے وہ کس حال میں دنیا سے جا رہے ہیں۔ آپ نے حدیث سنی، بہت پیاری ہے اور اس کا بقیہ حصہ کل پڑھیں گے انشاءاللہ۔ بہت بڑی ہے یہ والی حدیث، تو بہت پیاری ہے۔ آپ بھی اس پہ غور کرنا اور اس کو غور سے سننا۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے، نیک بنائے، 5 وقت نمازی بنائے۔ 5 وقت نماز اختیار کر لو گے تو انشاءاللہ دنیا اور آخرت دونوں ہی جیت لو گے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ایمان کی بادشاہی عطا فرمائے۔ آمین۔